बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजा मोहम्मद आतिफ खान, वेलफेयर सोसाइटी मलोट। जैसा कि वेलफेयर सोसाइटी मलोट एजुकेशन के ऊपर काम कर रही है और एजुकेशन के हवाले से वेलफेयर सोसाइटी मलोट यूसी मलोट के अंदर स्किल इंस्टीट्यूट का जो है वो इफ्तिताह करने जा रही है। इंशाल्लाह कुछ दिनों बाद जो है वो टेक्निकल इंस्टीट्यूट का इफ्तिताह कर दिया जाएगा, जिसमें यूसी मलोट के नौजवान जो है वो जो है मलोट के अंदर ही जो है वो स्किल जो है वो सीख सकेंगे। वेलफेयर सोसाइटी मलोट जो है वो एजुकेशन के साथ साथ हेल्थ के ऊपर भी काम कर रही है। तो हेल्थ का जो प्रोजेक्ट है इसका होप टू हील के हवाले से हेल्थ कार्ड जो है वो मुस्तहिक फैमिलीज़ के अंदर वो देने जा रही है। उनकी बेसिक नीड रोटी कपड़ा मकान है, उसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि ये सेहत जो है वो भी बेसिक नीड बन चुकी है। हर दूसरा बंदा जो है वो किसी न किसी बीमारी में मुबतला है और मुस्तहिक जो लोग हैं वो उनके लिए जो मौजूदा दौर है इसमें इलाज बहुत ही महंगा हो चुका है और पहुंच से दूर हो गया। तो वेलफेयर सोसाइटी मलोट मुस्तहिक लोगों के लिए ऐसी चीज़ लाएँ जो मुस्तहिक लोग जो है वो फॉर एवर जो है वो उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो वेलफेयर सोसाइटी मलोट ने जो है वो हेल्थ कार्ड जो है वो अनाउंस करने जा रही है, जो मुस्तहिक फैमिलीज़ के अंदर जो है डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। ये अलियांस जो कि इंटरनेशनल कंपनी है जो हेल्थ जो है इंश्योरेंस करती है और पाकिस्तान के अंदर जो है वो EFU के साथ जॉइंट वेंचर है इनका। और अलियांस के जो है वो पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो इनके ऑफिस और ये सर्विसेज अपनी दे रही है। पाकिस्तान में EFU के साथ इसका जॉइंट वेंचर है और अलियांस का जो है वो जो है वो टोटली जो है हेल्थ इंश्योरेंस वो कर रही है और EFU वाले जो है वो लाइफ इंश्योरेंस कर रहे हैं। तो ये बेसिकली लाइफ इंश्योरेंस प्लस जो है वो हेल्थ इंश्योरेंस दोनों जो है वो हम जो है वो मुस्तहिक लोगों को जो है वो प्रोवाइड करेंगे इंशाल्लाह। हेल्थ इंश्योरेंस के हवाले से थोड़ा सा बताता चलूँ कि हमारे जो है वो एक्टिव मेंबर सोसाइटी मलोट के नसार भाई जो हैं वो इटली में जो है वो बैठे हुए हैं और वो अपने दोस्तों और अपने हल्का अहबाब की तरफ से काफ़ी ज़्यादा डोनेशंस लेके आ रहे हैं और ये हेल्थ कार्ड भी जो है वो उन्हीं की बदौलत जो है वो जो है हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। तो नसार भाई ने वहाँ पे जो है इटली में इनके ऑफिस विज़िट किए, इनसे डिस्कस करके इनसे सारी चीज़ें फाइनलाइज करके, क्योंकि वो ऑलरेडी उनके मेंबर भी हैं तो सर्विसेज ले रहे हैं, तो उस हवाले से उन्होंने हमें बताया कि इसको जो है ना आप इसको करें क्योंकि ये बहुत बेनिफिट है और इंटरनेशनल लेवल पे जो ये काम कर रही है और ये जर्मन बेस है तो ये इनकी सर्विसेज बहुत अच्छी हैं। तो उस हवाले से हमने फिर इसका उन्होंने सारा प्लान करके डिस्कस करके तो पर फैमिली जो है वो 1700 तकरीबन 1700 रुपया पर हेड जो है वो मंथली हम WSM वर्ल्ड वेलफेयर सोसाइटी मलोट जो है वो पे करेगी और इसमें जो है वो मियाँ बीवी के साथ जो है वो 2 बच्चे इसमें जो है वो शामिल होंगे जो वो ट्रीटमेंट जो है करा सकते हैं 1700 रुपये में। अच्छा, इनका दूसरा जो पैकेज है वो 2000 से 2500 रुपये है, जिसमें मियाँ बीवी और उनके 3 से 5 बच्चों तक जो है वो अपना ट्रीटमेंट वगैरह करवा सकते हैं। तो जो इसमें जो सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये हेल्थ इंश्योरेंस के साथ साथ लाइफ इंश्योरेंस भी है इनकी। यानी कि अगर आप 20 साल में जो है वो अगर ये पॉलिसी जो है वो मैच्योर होती है तो वो 20 साल बाद जो है वो 10 लाख रुपया जो है वो मुस्तहिक फैमिली को ट्रीटमेंट के अलावा, यानी कि इलाज जो है वो एनुअल जो है वो 2.5 लाख तक वो अपना इलाज करवा सकते हैं। और उसके अलावा जब 20 साल बाद ये पॉलिसी मैच्योर होती है तो वो 10 लाख रुपया मुस्तहिक फैमिलीज़ को जो है वो मिल जाएगा। और अगर वो पेंशन की शक्ल में 10,000 पर हेड पर मंथ जो है वो लेना चाहें तो वो भी हो सकता है। तो इसमें अगर अल्लाह ना करे मतलब इन केस अगर किसी की डेथ हो जाती है, अचानक डेथ हो जाती है, तो वो जो है वो 2,40,000 रुपया उसको मिलेगा। उसके अलावा अगर कोई एक्सीडेंट में अगर किसी की डेथ होती है अल्लाह ना करे तो 4,80,000 रुपया उसको उस फैमिली को मिलेगा।
تو یہ جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ مطلب میڈیکل جو ہے وہ فیسلٹیز کے ساتھ ساتھ جو ہے لائف کے لیے بھی جو ہے وہ بینیفٹس وغیرہ ہیں، اور یہ بیسیکلی سارا جو پلان ہے یہ اس لیے کیا گیا کیونکہ علاج جو ہے وہ بڑا ایکسپینسو ہو چکا ہے۔ ٹریٹمنٹ ہر چھوٹے سے چھوٹا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بھی ظاہر ہے عام انسان کی پہنچ سے دور ہو چکا ہے۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو پالیسی ہے یہ عام لوگوں کے لیے بھی ہے، کیونکہ مطلب ایک مہینے کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ فیملی کے اندر کوئی نہ کوئی ایشو چل رہا ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی کسی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے، تو وہ بہت زیادہ خرچے ہو جاتے ہیں۔ تو 1700 اگر آپ پے کرتے ہیں تو وہ پوری فیملی کی انشورنس میں سمجھتا ہوں کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اچھا، انیشیلی جو ہے وہ ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ جو ہے 50 مستحق فیملیز کے اندر جو ہے وہ یہ کارڈ تقسیم کرے گی، اور جس میں یہ 50 جو خاندان ہے یہ پورے جو ہے وہ مستفید ہو سکیں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا جو پروجیکٹ ہے یا بہت بڑا جو انیشیٹو ہے جو ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ لے رہی ہے، تو انشاءاللہ یہ آہستہ آہستہ ہم پوری یوسی کے اندر ایکسٹینڈ کریں گے اور مزید اس میں فیملیز کو جو ہے وہ بڑھائیں گے تاکہ میکسیمم جو ہے فیملیز جو ہے وہ اس سے مفید ہو سکیں، مستفید ہو سکیں۔ اور اس کا جو ہے ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ جو ہے وہ نیکسٹ آف کنگ جو ہے وہ ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے اس میں کیونکہ ان کے سروسز جو ہیں آگے وہ بھی ظاہر ہے کس طرح پیسے کلیم کرنے ہیں، ان کو ریٹرن کس طرح ہونا ہے، ری امبرسمنٹ کیسے ہونی ہے، اور ان کی ظاہر ہے ان کے اللہ نہ کرے کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو وہ ان کو مطلب مستحق افراد کو پیمنٹ دلوانا، یہ ظاہر ہے ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ جو ہے اس میں اپنی سروسز دے گی انشاءاللہ۔ اور اس کا سب سے جو مین جو ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ای ایف یو والے جو ہیں ان سے ہماری بات ہوئی ہے، وہ ملوٹ کے اندر بہت جلد وہ اپنا آفس اوپن کریں گے، جس سے وہ ملوٹ کے اندر ہی جو مستحق لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ سروس جو ہے وہ بجائے اس کے کہ وہ بمبر جائیں، ملوٹ کے اندر ہی ان کو سروس جو ہے وہ پرووائڈ انشاءاللہ ہوں گی، تاکہ لوگ جو ہے وہ بجائے اس کے کہ کسی ٹینشن میں یا سروسز کے لیے کسی اور جگہ جائیں تو ان کو ڈور سٹیپ کے اوپر ان کو سروس پرووائڈ ہوگی۔ اچھا، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ لوگوں کے مائنڈ میں کوشچنز ہوں گے کہ اچھا یہ ٹریٹمنٹ کن ہاسپٹلز میں ہوگا اور کہاں سے ہوگا اور کس طرح یعنی کہ وہ اپنا ٹریٹمنٹ کروا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ جو ای ایف یو والے جو ہے ظاہر ملوٹ کے اندر جب آفس اپنا اوپن کریں گے تو وہ سروس پرووائڈ کریں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ کس جو ہے وہ کس ہاسپٹل میں ان کا ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے۔ ویسے پاکستان کے اندر تقریباً 400+ جو ہے وہ ہاسپٹل جو ہے ان کے پینل کے اوپر ہے جہاں سے ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے۔ وہ کارڈ جو ہے وہ کسی بھی ان جو پینل والے ہاسپٹلز ہیں کسی بھی ہاسپٹل میں جا کے وہ کارڈ دیں گے تو وہ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ کارڈ کے تھرو ان کو پیمنٹ ہو جائے گی۔ ان کیس اگر کسی جگہ پہ وہ ہاسپٹل نہیں ہے تو وہ کوئی بھی جو مریض ہے وہ مطلب کسی بھی ہاسپٹل میں اگر ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں تو وہ ان کی جو رسید ہیں جو بلز ہیں ان کے آپ نے سنبھال کے رکھنے ہیں، اور وہ جب آپ کلیم کریں گے ای ایف یو والوں کو دیں گے تو وہ پیمنٹ جتنی آپ نے پے کی ہوگی تو وہ ریٹرن ہو جائے گی۔ اور پر جو سال کی جو ہے سال میں مطلب جو پر فیملی ہے وہ جو ہے وہ 2.5 لاکھ تک وہ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ کروا سکتی ہے۔ 2.5 لاکھ کے اندر جو ہے وہ پیمنٹ جو ہے ان کو اگر کسی دوسری جگہ سے بھی وہ ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں تو وہ ان کو ریٹرن ہو جائیں گے۔ تو اگر کہ ان کے پینل کے ہاسپٹل جو ہیں ان میں جو ہے ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں تو وہ ہاسپٹل والے ظاہر ہے وہ کاٹ لیں گے پیسے، کارڈ سے ہی پیسے آپ کے کٹ جائیں گے۔ اچھا، ٹوٹل اماؤنٹ جو ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ پر جو فیملی ہے اس کے اگینسٹ جو ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ نے دینا ہے تو اینولی تقریباً 20,000 روپیہ بنتا ہے، اور 20 سال کا تقریباً یہ 4 لاکھ روپیہ بنتا ہے۔ اچھا، ٹوٹل پرائز جو ہے وہ ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ جو ہے وہ پر فیملی جو ہے وہ پر منتھ 1700 روپے بنیں گے اور سال کے تقریباً 20,000 بنیں گے۔ تو اگر ہم ملٹیپلائی کریں 20 سال کے اگر ٹوٹل جو وہ اس کا پیمنٹ پلان ہوگا تو 20 سال میں ٹوٹل ویلفیئر سوسائٹی ملوٹ نے ایک فیملی کا 4 لاکھ روپیہ دینا ہے، لیکن جو مستحق فیملی ہوگی وہ جو اس میں اس کو ریٹرن ملے گا لائف انشورنس ہوگی وہ 10 لاکھ اس کے علاوہ ہے، یعنی 10 لاکھ تو اس کا لائف انشورنس کا مل جائے گا، ریٹرن ہو جائے گا۔
जो ट्रीटमेंट है वो 2.5 लाख रुपया पर ईयर, यानी कि 1 साल का 2.5 लाख तक वो ट्रीटमेंट करवा सकती है। तो यानी कि ये बहुत बड़ा, अगर कैलकुलेट करें तो बहुत बड़ा बेनिफिट है जो वेलफेयर सोसाइटी मलोट जो है मुस्तहिक फैमिलीज़ के लिए जो है वो करने जा रही है। तो मैं अपने जो हमारे वेलफेयर सोसाइटी मलोट के मेंबर हैं, या इसके अलावा जो भी वेलफेयर सोसाइटी मलोट और यूसी मलोट के अंदर जो लोग वेलफेयर सोसाइटी मलोट के साथ तावन करना चाहते हैं, वो वेलफेयर सोसाइटी मलोट के साथ तावन करें, ताकि अल्हम्दुलिल्लाह वेलफेयर सोसाइटी मलोट जो है वो दिन ब दिन जो है वो तरक्की की तरफ गामज़न है। तरक्की की मंजिलें जो है वो तेज़ी से जो है वो उनकी तरफ गामज़न है। तो आप वेलफेयर सोसाइटी मलोट का हिस्सा बने, ताकि वेलफेयर सोसाइटी मलोट के अंदर हम मलोट के वेलफेयर सोसाइटी मलोट जो है वो यूसी मलोट के अंदर मुस्तहिक लोगों के साथ साथ तुम अहलियाने मलोट यूसी मलोट के लिए भी जो है वो इसी तरह के अच्छे प्रोजेक्ट लेके आए, ताकि लोगों की फलाह हो सके, इलाके की फलाह हो सके, इलाके की बेहतरी हो सके। मैं एक दफ़ा फिर जो है वो जो वेलफेयर सोसाइटी मलोट के डोनर्स हैं, जो हमारे निसार भाई और उनके जो दोस्त अहबाब हैं, मैं उन लोगों का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। वेलफेयर सोसाइटी मलोट की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि ये सारी जो हैं, सारे जो काम हैं, सारे प्रोजेक्ट्स हैं, ये सब आपकी मेहनत से, आपकी काविशों से जो है वो हो रहे हैं। तो मैं आप तमाम लोगों का के तामन का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया जी।